लाहौर में बारिशों का 44 साल पुराना रिकॉर्ड टूट गया। 350 मिलीमीटर से ज्यादा बारिश रिकॉर्ड। गली और मोहल्ले तालाब का मंजर पेश करते रहे। मुतअद्दिद इलाकों में कई फीट पानी। शादमान, गुलशन रावी, ताजपुरा और बेदिया रोड में पानी घरों में दाखिल। अहम शाहराहों पर पानी जमा होने से ट्रैफिक की रवानी मुतासर। मुतअद्दिद गाड़ियां और मोटरसाइकिलें बंद हो गईं। तूफानी बारिश से लेस्को का तरसीली निजाम बैठ गया। 407 से जायद फीडर्स ट्रिप कर गए। लाहौर में म्यू, सर्विसेज, जनरल और चिल्ड्रन अस्पताल डूब गए। पानी मुख्तलिफ वार्ड्स में दाखिल। डॉक्टर्स और मरीजों को परेशानी का सामना। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज इन एक्शन। निकासी आब इक़दामात की खुद निगरानी की। तूफानी बारिश से डूबे सरकारी अस्पतालों से चंद घंटे में पानी निकाल लिया गया। टीमें नशेबी इलाकों और सड़कों से पानी निकालने में मसरूफ। मुतअद्दिद जगहों से पानी निकाल लिया गया। कई को क्लियर करने का काम जारी। कमिश्नर और डीसी समेत दीगर अमला फील्ड में मौजूद है। तकरीबन कोई 337 मिलीमीटर बारिश जो है वो इस वक्त तक रिकॉर्ड की गई है और ये 44 साल का रिकॉर्ड जो है बारिश का वो टूटा है। चंद घंटों के अंदर जो है वो इस पानी को क्लियर किया गया है। शायद पंजाब की तारीख में किसी चीफ सेक्रेटरी को इस तरह से 9:30 बजे सड़कों पे खड़े हुए किसी ने नहीं देखा। जो इस मरियम नवाज शरीफ साहिबा की पंजाब हुकूमत ने, चीफ सेक्रेटरी साहब भी जो है वो दफ्तर में नहीं बैठे हुए थे। लाहौर में बारिश का 44 साल रिकॉर्ड टूटा। 7 घंटे की मुसलसल बारिश का पानी जल्द क्लियर कर दिया गया। अस्पतालों से भी पानी की निकासी कर दी गई। वजीर इत्तलात पंजाब अज़मा बुखारी ने कहा, बारिशों को रोका जा सकता है, ना कम किया जा सकता है। PTI ने अपने दौरे हुकूमत में पंजाब में टोट बटोट वजीर आला रखा था। ये बारिश पर सियासत से भी बाज नहीं आए। खैबर पख्तूनख्वा में 3 दिन की बारिश से 24 लोग जान से चले गए। लाहौर में शदीद बारिशों पर वज़ीर आला पंजाब का मुताल्लिका महकमों के लिए अलर्ट जारी। मरियम नवाज की जल्द अज जल्द निकासी आप की हिदायत। सीनियर वजीर मरियम औरंगजेब और चीफ सेक्रेटरी जाहिद अख्तर जमान फील्ड में पहुंच गए। करतबा चौक, सुप्रीम कोर्ट रजिस्ट्री, लक्ष्मी चौक, गुलबर्ग, भाटी चौक, कज़ाफी स्टेडियम और दीगर इलाकों के दौरे। मरियम औरंगजेब का कहना है, मुताल्लिका इदारों और ज़िला इंतजामिया की मुश्तरका टीमें मुसलसल काम कर रही हैं। इस्लामाबाद समेत पंजाब के बेशतर इलाकों में मूसलाधार बारिश। कसूर, शेखुपुरा, पाकपतन, सरगोदा, जहलुम में नशेबी इलाके नहर का मंजर पेश करने लगे। रावलपिंडी में स्कूटी चलाते हुए लड़की बरसाती नाले में डूब गई। इमदादी टीमों ने लड़की की लाश निकाल ली। रेस्क्यू एहलकार नाला लई के अतराफ और नशेबी इलाकों में तैनात। आज से 6 अगस्त तक मुल्क के मुख्तलिफ इलाकों में तूफानी बारिशों की पेश गोई। सिंध में मॉनसून का जारहाना स्पेल। कराची के मुख्तलिफ इलाकों में बादल खुलकर बरसे। MT खान रोड, सुल्तानाबाद, हिजरत कॉलोनी, केमाड़ी में अब्र रहमत से मौसम खुशगवार। दादू में कीरथर के पहाड़ी सिलसिले में शदीद बारिश। नदी नालों में तुगयानी। गाज में राबता सड़कें ज़ेरे आब आ गईं। ठट्ठा में भी मूसलाधार बारिश। नशेबी इलाके डूब गए। बिजली की फराहमी मुअत्तल। खैबर पख्तूनख्वा में बारिशों ने तबाही मचा दी। महांडरी में पुल बह जाने से वादी कागान का जमीनी राबता तीसरे रोज भी मुनक़ते। सड़क की बहाली का काम जारी। पाक फौज की टीम भी मदद के लिए पहुंच गई। उधर सूबे में 3 रोज से जारी बारिशों के दौरान जाम बहक अफराद की तादाद 24 हो गई। PDMA की ताज़ा तरीन रिपोर्ट के मुताबिक मूसलाधार बारिशों से मुख्तलिफ अजला में 73 घर मुकम्मल तौर पर तबाह। 77 को जुज़वी नुकसान पहुंचा। मुतासरा इलाकों में इमदादी कार्रवाइयां जारी। चीन के साथ मिलकर पाकिस्तान को मजीद तरक्की से हिमकिनार करेंगे। दोनों ममालिक के दरमियान सनती ताउन वक्त का तकाजा है। वजीर आजम शहबाज शरीफ की चीन के आला सतही वफ्द से गुफ्तगू। कहते हैं, मुश्तरका मंसूबों के जरिए चीनी सनत की पाकिस्तान मुंतकली फायदेमंद साबित होगी। चीनी शहरियों की फुल प्रूफ सिक्योरिटी के लिए मौसर इकदाम किए हैं। बशाम वाक़े में मुलव्वस अफराद को गिरफ्तार कर लिया। कानून के मुताबिक करार वाकई सजा दी जाएगी।
پیکا ایکٹ عدالت اسلام آباد نے پی ٹی آئی رہنما رؤف حسن کی درخواست ضمانت منظور کر دی. عدالت کا رؤف حسن کو رہا کرنے کا حکم. ڈیوٹی میجسٹریٹ عباس شاہ نے محفوظ فیصلہ سنا دیا. ضمانت ملنے کے باوجود رؤف حسن کی آج رہائی ممکن نہیں. رؤف حسن انسداد دہشت گردی عدالت کی جانب سے 2 روز کے ریمانڈ پر سی ٹی ڈی کی تحویل میں ہیں. پی ٹی آئی کا حکومت کے خلاف 15 دن میں سیاسی گرینڈ الائنس بنانے کا اعلان. این آر او والی حکومت اداروں سے عوام کو لڑا کر فائدہ اٹھانا چاہتی ہے. توشہ خانہ کیسز سے متعلق میرٹ پر فیصلہ کیا جائے. 5 اگست کو ثوابی جلسے میں بانی پی ٹی آئی کا خصوصی پیغام عوام تک پہنچائیں گے. اپوزیشن لیڈر عمر ایوب کی میڈیا سے گفتگو. اسد کیسر کہتے ہیں مہنگائی اور بجلی کی قیمتوں میں اضافہ کسی صورت قبول نہیں. جماعت اسلامی کے دھرنے اور مطالبات کی حمایت کرتے ہیں. جو بجلی بن ہی نہیں رہی اس کی قیمت کیوں ادا کریں؟ آئی پی پیز معاہدوں سے ہزاروں ارب روپے لوٹ لیے گئے. جماعت اسلامی کے مطالبات حقیقت پر مبنی ہیں. حکومتی مذاکراتی ٹیم کے پاس ہماری کسی بات کا جواب نہیں. حافظ نعیم الرحمان کا دھرنے کے شرکاء سے خطاب. کہا ہم سے بجلی کی قیمت وصول کریں, اضافی ٹیکس وصول نہ کیا جائے. آئی پی پیز کا معاملہ حل ہونے تک دھرنا ختم نہیں ہوگا. جماعت اسلامی کراچی میں 3 اگست کو شام 5 بجے گورنر ہاؤس کے باہر دھرنا دے گی. گوہر اعجاز کا ایک بار پھر آئی پی پیز کے فورینسک آڈٹ کا مطالبہ. سابق وفاقی وزیر کہتے ہیں جتنی بجلی بنائیں اتنے پیسے لیں. کیپیسٹی پیمنٹ کے نام پر پیسہ لینا بند کیا جائے. بجلی کا کمرشل ریٹ 80 روپے ہے, اس پر کوئی کام نہیں ہو سکتا. عوام خوش ہوں گے تو کاروبار چلے گا. جب 33 روپے پر بجلی بن رہی ہے تو 100 روپے کیوں دیں؟ پہلے صنعت کا مقدمہ جیتا, آج عوام کا مقدمہ لے کر نکلا ہوں. آئی پی پیز کے مسئلے کے لیے حکومت اقدامات کر رہی ہے. سستی بجلی کی فراہمی کے لیے کوششیں جاری ہیں. آئی پی پیز سیاسی مسئلہ نہیں, ڈسکوز کو سیاسی مداخلت سے پاک کیا جائے گا. وفاقی وزیر اطلاعات عطا تارڑ کی پریس کانفرنس. ایم کیو ایم رہنما مصطفیٰ کمال نے کہا آئی پی پیز بہت بڑا زخم ہے, اسے بند کرنے کی ضرورت ہے. بجلی کے ظالمانہ معاہدے کسی طور پر قابل قبول نہیں. مہنگی بجلی کی وجہ سے انڈسٹریز بند, کاروبار تمام ہو رہے ہیں. اگر آئی ایم ایف پروگرام آخری بنانا ہے تو اصلاحات کرنا ہوں گی. ہمیں آگے بڑھنا ہوگا, گنجائش بہت کم ہے. وفاقی وزیر خزانہ محمد اورنگزیب کا کہنا ہے کرنسی مس میچ کی وجہ سے معیشت کو بہت نقصان ہوا. نجی شعبے کو فروغ دینے کی اشد ضرورت ہے. وزیر اعظم کی قیادت میں ملک استحکام کی جانب گامزن ہے. مایوسی پھیلانے والے سن لیں, پاکستان کبھی ڈیفالٹ نہیں ہوگا. نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار کہتے ہیں ملک ترقی کی راہ پر گامزن ہے. کم وسائل کے باوجود ترقیاتی کاموں پر کام ہو رہا ہے. وزیر اعظم کی ساری توجہ غیر ملکی سرمایہ کاری بڑھانے پر ہے. معاشی ترقی کے لیے ایکسپورٹ کو بڑھانا بہت بڑا چیلنج ہے. ملک سے منفی رویے, احتجاجی کلچر کو ختم کرنا ہوگا. گزشتہ 2 سال میں ملک سے اربوں ڈالر کی سرمایہ کاری چلی گئی. سندھ حکومت کا پاکستان سٹیل ملز پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ کے تحت خود چلانے کا فیصلہ. صوبائی وزیر جام اکرام اللہ دھاریجو کہتے ہیں سٹیل ملز کی 4000 ایکڑ زمین سے متعلق اہم پیش رفت سامنے آئی ہے. سٹیل ملز کی زمین پر چینی اسپیشل ایکسپورٹ اکنامک زون بنے گا. وفاق نے چینی سرمایہ کاروں کو مفت زمین دینے کی پالیسی بنائی ہے. اگر یہ زمین مستقبل میں فروخت ہو تو سندھ حکومت کو حصہ ملنا چاہیے. خیبر پختونخوا حکومت پیسوں کے لیے یونیورسٹیز کی زمینیں بیچ رہی ہے. گورنر فیصل کریم کنڈی کا کہنا ہے یہ پیسوں کے لیے گورنر ہاؤس بھی بیچ سکتے ہیں. صوبائی حکومت نے سرکاری جائیدادیں اپنے لوگوں میں تقسیم کی. 10 سال میں خزانہ خالی کر دیا. پی ٹی آئی کے صدر چودھری پرویز الہی کی طبیعت ناساز. لاہور کے اسپتال میں طبی معائنہ. ڈاکٹرز کی ٹیم نے 45 منٹ تک سابق وزیر اعلیٰ پنجاب کا معائنہ کیا. چودھری پرویز الہی کی ایکو کارڈیوگرام اور دل کے دیگر ٹیسٹ کیے گئے. بلڈ سیمپل بھی لیا گیا.
चौधरी परवेज इलाही को पसलियों में फ्रैक्चर की वजह से सांस लेने में दुश्वारी का सामना, डॉक्टरों ने मुकम्मल बेड रेस्ट का मशवरा दे दिया। शहीद हमास रहनुमा इस्माइल हनिया की नमाज जनाजा तेहरान में अदा कर दी गई। ईरानी सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह खामनाई ने नमाज जनाजा पढ़ाई। सदर मसूद पज़ेश्कियान, आला हुकूमती हुक्काम और लोगों की बड़ी तादाद में शिरकत। इस्माइल हनिया का जसद खाकी जुलूस की सूरत में फ़लस्तीन स्क्वायर तक लाया गया। ईरानी हुक्काम के मुताबिक इस्माइल हनिया के जनाजे को ईरानी सदर इब्राहिम रईसी के जनाजे जैसा प्रोटोकॉल दिया गया। हमास रहनुमा की मैयत आज कतर रवाना की जाएगी। शहीद इस्माइल हनिया को कल दोहा में सुपुर्द खाक किया जाएगा। इस्माइल हनिया को निशाना बनाने के लिए इसराइल का जासूसी सॉफ्टवेयर इस्तेमाल किया गया। यूरोपीय मुबस्सिर बराए मशरिक़ वस्ता का इंकशाफ एलिया जे मैग्नियर ने कहा कि इसराइल ने इस्माइल हनिया को व्हाट्सएप पैगाम में जदीद तरीन स्पाईवेयर लगाए। स्पाई सॉफ्टवेयर ने इसराइली इंटेलिजेंस को इस्माइल हनिया की लोकेशन बताई। ईरान के सुप्रीम लीडर ने इसराइल पर बराह रास्त हमले का हुक्म दे दिया। अमेरिकी मीडिया के मुताबिक आयतुल्लाह खामनाई ने इस्माइल हनिया की शहादत पर जवाबी कार्रवाई का हुक्म दिया। सुप्रीम लीडर ने सुप्रीम नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल के हंगामी इजलास में हुक्म दिया। ईरानी फौज का तेल अवीव और हाइफा के करीब फौजी अहदाफ पर हमले पर गौर। इसराइली वजीर आजम नेतन्याहू का कहना है किसी भी जहरियत का भरपूर ताकत से जवाब देंगे।